अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला का जब हुक्म हुआ कि खाना काबा की तामीर करें, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से खाना काबा की तामीर शुरू कर दी। तामीर करते करते वक्त जब खाना काबा की दीवारें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सर से ऊंची हो गई और आपके लिए मजीद पत्थर लगाना मुश्किल हो गया, इस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक मोजरे का नज़ूल हुआ जो कि एक पत्थर की शक्ल में था, जिसको आज मकामी इब्राहीम कहा जाता है। ये एक मुकद्दस पत्थर है जो काबा शरीफ से चंद गज की दूरी पर रखा हुआ है। ये वही पत्थर है जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम काबा की तामीर फरमा रहे थे और जब दीवारें सर से ऊंची हो गई तो इस पत्थर पर खड़े होकर आप अलैहिस्सलाम काबा शरीफ की दीवारों की तामीर को मुकम्मल फरमाया। ये आप अलैहिस्सलाम का एक मौजज़ा था कि ये पत्थर मोम की तरह नरम हो गया और आप अलैहिस्सलाम के दोनों मुकद्दस कदमों का इस पत्थर पर गहरा निशान पड़ गया। इस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आसानी के साथ मजीद पत्थर लगाते जाते और खाना काबा की तामीर फरमाते जाते। आप अलैहिस्सलाम के कदमों के मुबारक निशान की बदौलत इस पत्थर की फजीलत और अजमत में इस तरह चार चांद लग गए कि अल्लाह ताला ने अपनी किताब कुरान मजीद में दो जगह इसकी अजमत का खुतबा इरशाद फरमाया है, जिसका तर्जमा ये है, यानी काबा में खुदा की बहुत सी रोशन और खुली हुई निशानियाँ हैं और इन निशानियों में से एक बड़ी निशानी मुकाम इब्राहीम है। जबकि दूसरी जगह इस पत्थर की अजमत का ऐलान करते हुए ये फरमाया, और इब्राहीम के खड़े होने की जगह को नमाज का मकाम बनाओ। 4000 बरस के तवील जमाने से इस बाबरकत पत्थर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुबारक कदमों के निशान मौजूद हैं। इस तवील मुद्दत से ये पत्थर खुले आसमान के नीचे जमीन पर रखा गया। इन 4000 सालों में इस पर कई बरसातें गुजरी, हजारों आंधियों के झोंके इससे टकराए। कई दफा काबा में पहाड़ी नालों से बरसात में सैलाब आया और ये मुकद्दस पत्थर सैलाब के तेज धारों में डूब रहा, मगर इसके बावजूद आज तक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक के निशान इस पत्थर पर मौजूद हैं, जो बिलाशुबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक बहुत ही बड़ा और निहायत अजीम मौजज़ा है। और यकीनन ये पत्थर अल्लाह की आयात और खुली हुई निशानियों में से एक बहुत बड़ी निशानी है। इसकी शान का ये अजीम शान निशान हर मुसलमान के लिए एक बहुत बड़ी इबरत का सामान है कि अल्लाह ताला ने तमाम मुसलमानों को हुक्म दिया कि तुम लोग मेरे मुकद्दस घर के तवाफ के बाद इस पत्थर के पास 2 रकात अदा करो। तफसीर मजमुअल बयान में इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत हाजर अलैहिस्सलाम को मक्का में छोड़कर वापस चले गए तो इनके पास जरम नामी एक कबीला भी आकर आबाद हो गया। एक मुद्दत गुजर गई और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने इस कबीले की एक औरत से शादी कर ली। इसके बाद हज़रत हाजरा भी अल्लाह को प्यारी हो गई। काफी मुद्दत के बाद जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत सारा से कहा कि मैं हाजरा की खबरगिरी के लिए जाना चाहता हूँ, तो हज़रत सारा ने इजाजत दी और ये शर्त रखी कि वहाँ आप अपनी सवारी से नहीं उतरेंगे, यानी फौरन वापस आ जाएंगे। पर आप जब मक्का में दाखिल हुए तो हज़रत हाजरा का इंतकाल हो चुका था। फिर आप जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के घर पहुँचे तो इनकी बीवी से इनका हाल पूछा, तो उसने कहा कि वो बाल बच्चों की खुराक के लिए शिकार को गए। वाज़िह रहे कि मक्का की जमीन में ज़राअत वगैरह नहीं थी और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हरम से बाहर जाकर शिकार पकड़ लाते थे। बस हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बीवी यानी अपनी बहू से खाना तलब किया तो इसने कहा कि ना मेरे पास खाना है और ना कोई दूसरा आदमी है कि ये इंतजाम कर सके। बस हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वापस होते हुए फरमाया कि जब तेरा शौहर वापस आए तो मेरा सलाम कहना और कहना कि घर का दरवाजा तब्दील कर दे। ये कहकर आप चले गए। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम वापस आए तो उन्होंने अपने बाप की खुशबू मालूम करके ज़ौजा से दरियाफ्त किया तो इसने हकारत अमीर लहजे में कहा कि हाँ, फलां सिख का एक बूढ़ा आदमी आया था। आपने पूछा कि कुछ कहते थे? तो औरत ने जवाब दिया कि हाँ, वो कहते थे कि अपने शौहर को मेरा सलाम देकर कहना कि वो अपने घर का दरवाजे को तब्दील कर दे। बस हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फौरन इसको तलाक देकर दूसरी शादी कर ली। कुछ अरसा बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ौजा सारा से इस्माईल अलैहिस्सलाम को मिलने की ख्वाहिश जाहिर की तो उन्होंने इजाजत दी और फिर वही शर्त लगाई कि सवारी से आप नहीं उतरेंगे और फौरन वापस आ जाएंगे। बस जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के घर पहुंचे तो इस मौजूदा बीवी से इनके शौहर का हाल पूछा। इसने जवाब दिया कि वो शिकार को गए हैं और जल्द ही वापस आ जाएंगे इंशाअल्लाह। आपने खाना तलब फरमाया तो फौरन दूध और गोश्त से इनकी ज़ियाफत की गई। आपने बरकत की दुआ फरमाई। बस फारिग होकर जब आपने वापस पलटने का इरादा फरमाया तो फरमाया कि अपने शौहर को मेरा सलाम कहना
لینا اور کہنا کہ اب تیرے گھر کا دروازہ ٹھیک ہے۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام واپس آئے اور باپ کی خوشبو سونگھی تو اپنی بیوی سے دریافت فرمایا تو انہوں نے جواب دیا کہ ہاں، نہایت خوبصورت اور پاکیزہ خوشبو رکھنے والے ایک بزرگ تشریف لائے تھے، انہوں نے ایسا فرمایا تھا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ میرے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے۔ منقول ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک دفعہ ایک فرشتے سے ملاقات کی، اس سے دریافت کیا کہ تم کون ہو؟ اس نے کہا کہ میں ملک الموت ہوں۔ آپ نے پوچھا کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ تم اپنی وہ صورت مجھے دکھاؤ جس سے تم مومنوں کی روح قبض کرتے ہو؟ کہا اچھا، میری جانب سے ذرا منہ پھیر لیجئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے منہ پھیر لیا، پھر جب نظر کی تو دیکھا کہ ایک خوبصورت اور خوش لباس حسین نوجوان ہے جس کے بدن سے خوشبو آ رہی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اگر مومن تم کو بغیر حسن و جمال کے نہ دیکھے تو اس کے لیے یہی بہتر ہے۔ پھر کہا کہ کیا ممکن ہے کہ تم مجھے اپنی وہ صورت دکھاؤ جس سے تم کافروں کی روح قبض کرتے ہو؟ ملک و موت نے کہا آپ اس کو دیکھنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں دے سکتا ہوں، کیا بہتر ہے کہ میری جانب سے آپ منہ پھیر لیجئے۔ تھوڑی دیر کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نکاح کی تو ایک مرد سیاہ شکل سیاہ لباس میں دیکھا جس کے بال جسم پر کھڑے تھے اور بدبو آ رہی تھی اور اس کے منہ اور ناک سے آگ اور دھواں نکل رہا تھا۔ بس حضرت ابراہیم علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ جب ہوش آیا تو ملک الموت صورت اول میں نظر آئے۔ فرمایا اے ملک الموت، اگر کافر تم کو اسی صورت میں دیکھے تو اس کے عذاب کے لیے یہی کافی ہے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 175 سال کی تھی۔ معتبر حدیث میں منقول ہے کہ حضرت سارہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ اے ابراہیم، آپ ضعیف ہو گئے ہیں، خدا سے دعا کیجیے کہ ایک فرزند عطا فرمائے جس سے ہماری آنکھیں روشن ہوں، کیونکہ خدا نے آپ کو اپنا خلیل قرار دیا ہے، اگر چاہے گا تو وہ آپ کی دعا قبول فرمائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خدا سے دعا کی کہ ان کو ایک فرزند عطا فرمائے۔ خدا نے ان پر وحی فرمائی کہ ہاں، ایک عقل مند لڑکا تمہیں عطا کروں گا۔ ابراہیم علیہ السلام اس خوشخبری کے 3 سال تک منتظر رہے۔ پھر خدا کی طرف سے وہ موقع آیا جب حضرت سارہ نے کہا اے ابراہیم علیہ السلام، آپ ضعیف ہو گئے ہیں اور آپ موت کے قریب ہونے کو ہیں۔ آپ ایسا کریں کہ خدا آپ کی موت میں تاخیر کرے اور عمر دراز کرے تاکہ آپ میرے ساتھ لمبی زندگی گزاریں تو زیادہ بہتر ہو۔ ابراہیم علیہ السلام نے خدا سے سوال کیا جیسا کہ حضرت سارہ علیہ السلام نے التماس کی تھی۔ حق تعالیٰ نے ان کو وحی کی جس قدر چاہو تم کو زندگی عطا کر دوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت سارہ کو خبر دی۔ انہوں نے کہا خدا سے دعا کیجیے کہ جب تک آپ خود موت کے طالب نہ ہو آپ کو موت نہ آئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی اور حق تعالیٰ نے قبول فرمائی۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی مقبولیت کی خبر حضرت سارہ سے بیان کی تو حضرت سارہ نے کہا خدا کا شکر کیجیے اور کھانا پکوائیے اور فقیروں اور اہل حاجت کو تقسیم کیجیے۔ ابراہیم علیہ السلام نے دعوت عام کی۔ جب لوگ حاضر ہوئے تو ان میں ایک کمزور نابینا بوڑھا شخص بھی تھا جس کے ساتھ اس کو سہارا دینے کے لیے ایک شخص بھی تھا۔ وہ دسترخوان پر بیٹھا۔ جب وہ لقمہ اٹھا کر منہ میں لے جانا چاہتا تو اس کا ہاتھ ہل جاتا اور لقمہ دائیں سے بائیں ہو جاتا تھا، یہاں تک کہ ایک مرتبہ لقمہ اس کی پیشانی پر جا لگا۔ اس کے ساتھی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کے منہ تک نوالا پہنچایا۔ پھر اس نابینا نے دوسرا نوالا لیا، اس کا ہاتھ کانپا اور لقمہ اس کی آنکھوں تک جا پہنچ۔ ابراہیم علیہ السلام کی نگاہ اس کی جانب تھی۔ آپ کو یہ حال دیکھ کر حیرت ہوئی اور اس کے ساتھی سے اس حال کا سبب دریافت کیا۔ اس نے کہا آپ اس مرد کا جو حال ملاحظہ کر رہے ہیں یہ کمزوری اور بڑھاپے کے سبب سے ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے دل میں سوچا کہ میں بھی اگر بہت بوڑھا ہو جاؤں گا تو اسی مرد کی طرح ہو جاؤں گا۔ پھر آپ نے دوبارہ خدا سے دعا کی کہ خداوند، میری موت کا وہی وقت بہتر ہے جو میرے لیے پہلے سے مقرر کر چکا تھا، کیونکہ اس حال کو مشاہدہ کرنے کے بعد مجھے زیادہ عمر کی ضرورت نہیں ہے۔ حدیث معتبر میں حضرت امیر المومنین علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ جب خدا نے چاہا کہ ابراہیم علیہ السلام کی روح قبض کرے تو ملک موت کو ان کے پاس بھیجا۔ کہا السلام علیکم یا ابراہیم، آپ نے اسلام کا جواب دیا۔
फरमाया, क्या तुम इसलिए आए हो कि अपने इख्तियार से मुझे आखिरत की तरफ ले चलो या मौत की खबर लाए हो? मलकुल मौत ने कहा, जी मैं इसलिए आया हूँ और आपको आपकी ख्वाहिश से खुदा की मुलाकात और आलम कुद्दुस की जानिब दावत देता हूँ, लिहाजा कबूल कीजिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कभी तुमने देखा है कि दोस्त अपने दोस्त को मार डाले? मलकुल मौत वापस गए और कहा, खुदावंद करीम, तूने सुना जो कुछ तेरे खलील इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा। फिर अल्लाह ताला ने इनको वही की कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जाओ और कहो कि कभी तुमने देखा है कि कोई दोस्त अपने दोस्त की मुलाकात को नापसंद करे? दोस्त वो है जो अपने दोस्त की मुलाकात का आरज़ूमंद हो। ये सुनकर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम राजी हो गए और जब आप अलैहिस्सलाम मुनासिक हज से फारिग होकर शाम की जानब वापस गए तो वहीं आपकी रूह मुकद्दस आलम कुद्दुस की जानब रवाना हो गई। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद अच्छी वीडियो को देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।